बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूँ उमर दराज गोंदल और आप मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। मैं आपको मुबारकबाद देना चाहता हूँ कि इस कौम के साथ जो कुछ किया जाता है बिल आखिर कहीं ना कहीं से कोई ऐसी चीज़ आ जाती है जो फिर से पूरे के पूरे सिस्टम को, इन ताकतवर लोगों को, अशराफिया को, सबको कहीं ना कहीं कौम के सामने बेनकाब कर देती है। अब आपने देखा कि ये कैसे हो सकता है कि इस मुल्क के हुक्मरान, इस मुल्क का वो तबका जो बड़े बड़े इदारों की सरबराही करता है, मैं किसी एक इदारे की बात नहीं कर रहा, मैं ओवरऑल पूरे सिस्टम की बात कर रहा हूं, यानी जो इस मुल्क के हेड्स हैं वो किसी भी जगह के ऊपर हूं, वो किसी भी शोबे के अंदर हूं, वो अमीर हो जाएं और ये कौम गरीब हो जाए। यानी आप अंदाजा इस बात से लगा लें कि अभी हाल ही में आपकी IMF के साथ डील हुई है और उसमें उनको कहा गया है कि हम जनाब इस कौम की जेब से पैसे निकालेंगे। कितने पैसे निकालेंगे? 608 अरब रुपया मजीद निकालेंगे। यानी आपने देखा आलमी मंडी में ऑयल प्राइसेस कम हुई, पाकिस्तान में बढ़ा दी गई। जो इस खुर्दनी तेल है उसकी दुनिया में 50% कीमत कम हुई है, पाकिस्तान में कम नहीं हुई। रिकॉर्ड सतह के ऊपर महंगाई है और बिजली महंगी की जा रही है। हर चीज कोई एक ऐसी आप नाम लें और मैं आपको बताऊं कि इसकी कीमत में इतना इजाफा हुआ है या आवाम के साथ ये किया गया। और कहा क्या जा रहा है, कौम को कहा जा रहा है कि देखो ये मुश्किल फैसले हैं, आज आप थोड़ी सी तकलीफ बर्दाश्त करेंगे तो मुल्क के लिए बेहतरी है, आइंदा आने वाले चंद साल जो हैं वो बेहतर हो जाएंगे। लेकिन ये इस बुनियादी तौर पे इस मुल्क की अशराफिया का आम आदमी के साथ माइंडसेट है। यानी आप दुनिया को ये जाके बताएं 1.16 बिलियन डॉलर्स के लिए पिछले चंद महीनों में बतौर कौम जो हमारा हाल हुआ है वो शायद दुनिया के अंदर कोई महज़ब कौम बर्दाश्त नहीं करेगी। यानी मुल्क का वजीर आजम अरकान असेंबली के सामने बैठ के कहता है कि हम फैसले करने में आज़ाद नहीं हैं। वो कहता है कि देखो हमें छींक भी मारने से पहले IMF से पूछना पड़ता है, तो आखिर कुछ तो है जो चल रहा है और इस कौम को उस चीज़ का इल्म होना चाहिए। अब ये मैं आपको बता देता हूं कि जनाब हुआ बुनियादी तौर पे क्या है। हुआ ये है कि आपका ध्यान लगाया जाता है कभी शहबाज गिल के केस के अंदर, आपका ध्यान लगाया जाता है हलीम आदिल शेख के अंदर, आपका ध्यान लगा दिया जाता है इमरान खान के ऊपर FIRs के ऊपर, आपका ध्यान लगवा दिया जाता है इमरान खान की गिरफ्तारी के ऊपर, आपका ध्यान लगवा दिया जाता है जी आज मरियम बीबी यहां पे जा रही हैं, आपका ध्यान लगवा दिया जाता है मेडिकल इशू के ऊपर। और ये सारी की सारी अशराफिया यहां से पैसा निकाल के इस मुल्क से बाहर जा रही है। इमरान खान बहुत पहले, आजकल आप देखते हैं कि जलसों के अंदर अपनी वो वीडियोस दिखाते हैं जो अपार्टमेंट से मुतल्लिक हैं, फिर उस किस्म के सारे डॉक्यूमेंट्स जो हैं वो पैनामा पेपर्स के सामने आ जाते हैं और खान साहब की वो बातें दुरुस्त साबित हो जाती हैं और शरीफ खानदान मानना शुरू हो जाता है कि जी बिल्कुल हमारी जायदाद है। ये सिर्फ बात शरीफ खानदान तक नहीं, मैं ओवरऑल सबकी बात कर रहा हूँ। अब एक बार फिर एक ऐसा ही डॉक्यूमेंट सामने आया है और उस डॉक्यूमेंट ने गरीब पाकिस्तानियों का जो सब कुछ यहां से लेकर बाहर जाने वाली जो ताकतें हैं वो बेनकाब हो गई हैं। एक अखबार है फाइनेंशियल एक्सप्रेस, उस अखबार ने बताया ये है कि इस वक्त माशाल्लाह जो आपको कहा जाता है ना कि ये गरीब मुल्क है, गरीब कौम है, इनके पास रिसोर्सेज नहीं है तो इसलिए गरीब आदमी टैक्स ज़्यादा दे, गरीब आदमी की जेब से चीज़ें ज़्यादा निकलवाई जाएं ताकि जो अमीर हैं उनको हर सूरत उनकी बचत की जाए या उनके लिए जितनी सहूलियात दी जा सकती हैं वो किया जाए। उसको छोड़ के मैं आपको फाइनेंशियल एक्सप्रेस की जो खबर है उसके मुताबिक ये कौम गरीब नहीं है। इस कौम से मुराद कौम गरीब है, इस मुल्क के हुक्मरान, इस मुल्क की अशराफिया, इस मुल्क के बड़े बड़े लोग गरीब नहीं हैं बल्कि वो अमीर पति हैं। वो इतने अमीर हैं कि उन्होंने दुनिया के जो अमीर तरीन ममालिक के लोग हैं उनको भी पीछे छोड़ दिया। फाइनेंशियल एक्सप्रेस ये लिखता है कि बरतानिया का जो शहर लंदन है, आप जानते हैं कि लंदन दुनिया के महंगे तरीन शहरों में है। वहां पे प्रॉपर्टी खरीदना, वहां पे कोई चीज खरीदना आसान काम नहीं है। आपको मिलियंस ऑफ पाउंड्स चाहिए जो एक आम आदमी जिंदगी में भी नहीं कमाता। वहां पे उन्होंने बताया है कि 3 ऐसी कौमें हैं जो सिर्फ लंदन शहर के अंदर प्रॉपर्टीज खरीदने में सरे फहरिस्त हैं। अब आप अंदाजा करेंगे कि पहले नंबर के ऊपर कौन है। माशाल्लाह उसमें 2 कौमें ऐसी हैं जिनका ताल्लुक एशिया से है और जिनका मुल्क है, यानी जो बरतानिया वाले हैं, जो लंदन के खुद मालिक हैं, वो पहले नंबर के ऊपर नहीं है। टॉप 3 ममालिक के अंदर बरतानिया के अंदर 2 एशियाई कौमें हैं और इल्ला माशाल्लाह पहला नंबर इंडियंस का है।
کہ لندن کے اندر پراپرٹیز خریدنے والوں میں سر فہرست کون ہے؟ انڈینز. دوسرے نمبر پہ کون ہے؟ جو خود برطانوی ہیں، برٹش، وہ اس کے اندر دوسرے نمبر کے اوپر ہے. اور تیسرے نمبر کے اوپر آپ کو اعزاز حاصل ہوا ہے پاکستانیوں کو کہ برطانیہ میں جو پراپرٹیز خریدنے والی قوم تیسرا نمبر ہے لندن کے اندر، وہ پاکستانی ہے. اب مجھے یہ بتائیے، میں آپ سے سوال کرتا ہوں یا میں خود سے سوال کرتا ہوں، کیا آپ اور میں برطانیہ میں پراپرٹی خرید سکتے ہیں؟ اور برطانیہ میں پراپرٹی خریدنے والے کون ہو سکتے ہیں؟ یا وہ جو خریدنے والے ہیں ان کے ٹیکس آپ ریٹرنز چیک کر لیجئے اور ان سے پوچھیں گے، وہ مانیں گے بھی نہیں. اور وہ پیسہ اس ملک سے ہی گیا ہوگا، لیکن اس ملک کا سسٹم وہ آرام سے سو رہا ہے. اس کی مثال یہ اندازہ کریں، ایک گاڑی کل کراچی سے برآمد ہوئی ہے اور اس کے اوپر 30 کروڑ روپے ٹیکس بنتا ہے. اب وہ جو گاڑی ہے وہ برطانیہ سے پاکستان پہنچ گئی ہے اور اس کو کسٹمز حکام نے کلیئر کیا، اس کے اوپر مقامی نمبر بھی اس کو لگ گیا. اور کل کسٹمز والوں نے ڈی ایچ اے کے اندر ایک گھر سے اس گاڑی کو برآمد کیا ہے، بینٹلے کمپنی کی وہ گاڑی ہے. آپ اندازہ اس بات سے کر لیں کہ آخر وہ سب کچھ ہوا کیسے. اور جو مالک ہے، آپ نے اس بارے میں کہیں میڈیا پہ اس خبر کی ہائپ نہیں سنی ہوگی، کیونکہ اشرافیہ کا مفاد ہے، بابو ساتھ ملے ہوتے ہیں، پولیٹیشن ساتھ ملے ہوتے ہیں. اور وہ گاڑی جس شخصیت کے گھر سے نکلی ہے، وہ سندھ کی سب سے بڑی طاقتور شخصیت کے ساتھ اس کی تصویریں سوشل میڈیا کے اوپر سرکولیٹ کر رہی ہیں. وہ کتنی سچی یا جعلی ہیں وہ ظاہری بات ہے، تھوڑا سا اس کو چیک کرنا پڑے گا. آپ اس سے اندازہ کر لیں. اب یہ ہے پاکستان کی قوم کے ساتھ اس وقت یہ کیا جا رہا ہے. اور پھنسایا کس بات کو؟ ذرا ایک اور سن لیجیے. پاکستان کے اندر 4 بڑے اداروں کا سودا ہو گیا. اس ملک میں بڑے بڑے آپ اندازہ کریں کہ شریف خاندان کے بزنسز پروفٹ کے اندر ہیں، زرداری خاندان کے بزنسز پروفٹ کے اندر ہیں. آپ نام لیں پولیٹیشن کا، وہ تحریک انصاف سے کیوں نہ ہو، وہ پیپلز پارٹی سے کیوں نہ ہو، وہ نون لیگ سے کیوں نہ ہو، وہ کسی اور جماعت سے کیوں نہ ہو، ان کے سب کے بزنسز ذاتی وہ پروفٹ میں ہیں. لیکن اس ملک کے ادارے نقصان کے اندر ہیں. اس ملک کے اداروں کو، ملک کے ادارے چلیں گے تو مثال کے طور پہ اگر ریلوے چلے گا تو مجھے بتائیں یہ ٹرانسپورٹ مافیا جو ہے یہ کیا کرے گا؟ ٹرانسپورٹ مافیا تو چاہتا ہے کہ اس ملک کی جو ریلوے ہے اس کا بھٹا بٹھا دیں، آپ بیڑا غرق کر دیں. اور اس وجہ سے ریلوے نہیں چلے گا. ٹرانسپورٹ والے لوگ کیسے چلائیں گے؟ ان کی جیبیں کیسے بھرے گی؟ اب ذرا اسی طرح سے 4 اداروں کی اس سال میں حکومت نے نجکاری کا فیصلہ کر لیا ہے. 4 کون سے ہیں جی؟ ان میں RLNG پر چلنے والا حویلی بہادر شاہ اور بلو کی پاور پلانٹس ہے. یہ بلو کی پاور پلانٹ وہی تو نہیں ہے جو شہباز شریف صاحب نے بنایا تھا؟ یعنی ابھی چند سال پہلے آپ نے بنایا اور آپ اس کو بیچ بھی رہے ہیں. تب بنانا بھی کامیابی تھا، اب بیچنا بھی کامیابی ہے. کیسے کر لیتے ہیں اس قوم کے ساتھ آپ؟ یہ 2 ہو گئے جناب. اس کے بعد ہاؤس بلڈنگ فائنانس کمپنی کی نجکاری مارچ 2023 تک کی جائے گی. فرسٹ ویمن بینک لمیٹڈ کی نجکاری جون 2023 میں متوقع ہے. یہ سارے ادارے آپ بناتے ہیں تو ہمیں کہتے ہیں کہ جناب آپ یہ بڑی کامیابی ہے. پھر بیچتے ہیں، پھر ہمیں کہتے ہیں دیکھو تمہارے ٹیکس پیئر کی منی بچا لی. کہ پنجاب کی ذرا صورتحال بتانا چاہتے ہیں. تبدیلی کے جھکڑ چل رہے ہیں، خبریں آ رہی ہیں جی پنجاب میں تبدیلی آنے والی ہے. اور ظاہری بات ہے وجہ یہ ہے کہ عمران خان کے جس طرح 25 مئی والا گیم تھا اس سے پہلے چاہتے ہی ہیں کہ خان صاحب کال دینے والے. شیخ رشید بتا رہے تھے کہ خان صاحب ویٹ کریں سیلاب اتر جائے اس کے بعد وہ کال دیں گے. لیکن ان کا خیال یہ ہے کچھ طاقتور حلقوں کا کہ اس سے پہلے ان کی پنجاب گورنمنٹ گرا دی جائے تاکہ عمران خان کو اتنا واک اوور نہ ملے اور عمران خان اتنا کھل کے نہ کھیل سکیں. ہاشم ڈوگر صاحب کے مطابق جی انکوائری 25 مئی والی جو ہے وہ وزیر اعلیٰ پنجاب کو پیش کر دی گئی ہے اور ملوث افسران کو 48 گھنٹے میں شو کاز جاری کیے جائیں گے اور افسران ملازمین کو ان کا اس بار سبق ان کو ملے گا اور ان کا کسی سے زیادتی نہیں ہوگی، انصاف پورا کریں گے. لیکن سفارشیں کروانے کا بھی کوئی فائدہ نہیں. ایک تو ہاشم ڈوگر صاحب بھی بڑے ذرا ٹھنڈے قسم کے وزیر داخلہ ہیں، باتیں زیادہ کرتے ہیں، کام بہت کم کرتے ہیں. اور پنجاب کے وزیر اعلیٰ کہہ رہے تھے کہ جناب یہ جو موجودہ پارٹیز ہیں یہ صرف اور صرف سیاست کر رہے ہیں، اس کے علاوہ کوئی چیز نظر نہیں آ رہی. تو یہ ساری صورتحال ہے جو اب تک کی ہے جناب. مزید آپ کے پاس اپڈیٹس لے کے آئیں گے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.